बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, NTS टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने एक पेपर शुरू किया था, असिस्टेंट का पेपर था, खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए 8/5/2018 को हो चुका था। इसके 3 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। बीच में थोड़ा सा ब्रेक आ गया था कुछ अहम पेपर से, उनको अपलोड करने की वजह से, तो उसके बाकी 2 पार्ट्स रहते हैं, 2 या 3 पार्ट्स, तो उनको कंप्लीट कर लेते हैं। आज पार्ट 4 है। इसके पहले पार्ट्स की लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बिल वाले आइकन को भी क्लिक करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 61 से। क्वेश्चन नंबर 61 थोड़ा सा डिटेल आपको आज बताने की कोशिश करूंगा कि क्वेश्चन इंतहाई अहम है। 61 नंबर क्वेश्चन, विच इज द सिटी इन विच कायद-ए-आज़म स्पेंट हिज लास्ट डेज। आखिरी दिन कायद-ए-आज़म ने किस शहर में गुजारे थे। तो करेक्ट ऑप्शन तो इसमें ऑप्शन बी है, जियारत। लेकिन इस तरह के क्वेश्चन बहुत थोड़े आते हैं। अक्सर क्वेश्चन आते हैं कि जियारत कब चले गए थे, जियारत में कितने दिन मुकीम रहे, जियारत से वापस कराची कब आए थे, कितने दिन बाद वफात पा चुके थे। तो इस बारे में थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि 14 जुलाई 1948 को 14 जुलाई 1948 को कायद-ए-आज़म आलील हो गए, बीमार हो गए। उस वक्त क्वेटा में थे, तो अपनी मशावरत से यानी अपनी मर्जी से क्वेटा से जियारत मुंतकिल हो गए। और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि क्वेटा में उनके बहुत सारे लोग उससे मुलाकात करने आते थे और उनसे टाइम मांगते थे। चूंकि बीमारी की वजह से ऐसा नहीं कर सकते, इसलिए जियारत मुंतकिल हो गई। और जियारत में इसके यहाँ एक अपना रेजिडेंसी है जिसको कायद-ए-आज़म रेजिडेंसी कहते हैं। बहुत खूबसूरत मुकाम है। कभी जियारत जाना पड़े, क्वेटा चलना पड़े तो यहाँ का विजिट लाजमी करें। और इसके साथ उसकी अपनी बहन फातिमा जिन्नाह भी थी। और जियारत को जियारत क्यों कहते हैं, यहाँ पर एक बुजुर्ग की कब्र है, इसलिए इसको जियारत कहते हैं। हरात भी कुछ इस तरह नाम है, अभी नाम मुझे याद नहीं। लेकिन क्वेटा जियारत मुंतकिल होने के बाद सिर्फ 60 दिन कायद-ए-आज़म जिंदा रहे। तो वहां पर जब तबीयत ज्यादा खराब हो गई तो लाहौर से डॉक्टर इलाही बख्श को बजरिया हवाई जहाज बुलाया गया। उसने कायद-ए-आज़म का मुआयना किया और कायद-ए-आज़म का ख्याल था कि मेरा मादा खराब है, लेकिन उसमें असल में उसके फेफड़े खराब थे, इसको टीबी की बीमारी लग चुकी थी। 1 सितंबर 1948 को 1 सितंबर 1948 को कायद-ए-आज़म ने बड़ी फौज के सरबराह को एक खत लिखा था और यह कायद-ए-आज़म का आखिरी खत था, याद रखें। उसने खत किताबत, ये उसका आखिरी खत था। फिर तबीयत ज्यादा खराब होने की वजह से 11 सितंबर कायद-ए-आज़म का वफात का दिन भी 11 सितंबर ही है। 11 सितंबर को ही कायद-ए-आज़म को जियारत से बजरिया हवाई जहाज कराची मुंतकिल कर दिया गया। 2 घंटे में एयरपोर्ट पहुंच गए, लेकिन एयरपोर्ट से अब वहां पर गवर्नर हाउस या जहां पर जाना था वहां पर मसले खड़े हो गए। रास्ते में एम्बुलेंस खराब हो गया और काफी कायद-ए-आज़म को काफी तकलीफ भी थी सांस लेने में और बहुत सारा टाइम जाया हो गया। एनी हाउ 2 घंटे बाद, आप देखिए क्वेटा से कराची तक 2 घंटे में पहुंचे थे, लेकिन कराची एयरपोर्ट से आप जहां पर जाना चाहते वहां पर भी 2 घंटे ही लगे। और उसके बाद जब वो पहुंच गए तो उसके 4 घंटे बाद कायद-ए-आज़म इस दुनिया से रहलत कर गए, वफात पा गए। एक डॉक्टर कहते हैं कि इसके आखिरी अल्फाज थे, डॉक्टर इलाही बख्श कहते कि जब मैंने कायद-ए-आज़म को कहा कि आप बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे, तो कायद-ए-आज़म ने कहा कि नहीं, मैं अब जिंदा नहीं रहूंगा। यानी उसे यकीन हो गया था कि अब इस दुनिया से जाना है। और दूसरे एक डॉक्टर है
اس کا نام ابھی یاد نہیں مجھے، وہ کہتے کہ نہیں، قائد اعظم کے آخری الفاظ تھے اللہ پھر آخری پاکستان، بس اتنے الفاظ تھے، اللہ پاکستان، یہ الفاظ تھے. یعنی ہم اس کو تھوڑا سا کنفرم کر لیں. تو یہ اس میں بہت سارے کوشچنس کے آنسر آپ کو مل گئے. کوشچن نمبر 62 ذرا دیکھیں. Which declaration is issued by India and Pakistan after 1965 war? 1965 کی جنگ. اب اس 1965 کی جنگ 6 ستمبر کو شروع ہوئی تھی اور 23 ستمبر کو بین الاقوامی دباؤ کی وجہ سے، ان کی معاونت کی وجہ سے جنگ بندی ہو گئی تھی. یہ بھی یاد رکھیں 23 ستمبر کو جنگ بندی ہو گئی تھی. اب یہ تاشقند وچ ڈکلریشن ہوا تھا. اس کے بعد تاشقند معاہدہ جس کو کہتے ہیں، یا تاشقند ڈکلریشن. تاشقند کا معاہدہ جو ہے دوستو، یہ اس وقت رشیا کا مائنڈ تھا، تو ازبکستان میں ہوا تھا. ازبکستان کی ایک شہر تاشقند میں ہوا تھا، اس لیے اس کو تاشقند کہتے ہیں. اور اس وقت بھارت کے جو تھے وہ اس میں سارسی کا کردار جو ادا کیا تھا رشیا نے ادا کیا تھا. رشیا کے اس وقت وہ جو تھے پرائم منسٹر تھے وہ الیکسی کوسیجن تھے، اس کی وجہ سے. اور بھارت کے وزیر اعظم تھے لال بہادر شاستری. پاکستان کے صدر ایوب خان تھے. ان کے اس معاہدے پر دستخط کرائے گئے تھے. اور جنگ بندی جو ہوئی تھی وہ تو آپ کو میں نے بتایا تھے کہ اور یہ اس میں یہ معاہدہ جو تھا نا، اقوام متحدہ کی دباؤ اور رشیا کی ثالثی کی وجہ سے ہوا تھا. لیکن یہ معاہدہ ایوب خان کے خلاف چلا گیا اور اس کے بعد اس کے خلاف احتجاج شروع ہو گئے وغیرہ وغیرہ، اور آخرکار ایوب خان کو حکومت چھوڑنا پڑا تھا. کوشچن نمبر 63 دیکھیں. اور یہ امن کا معاہدہ یاد رکھے. تاشقند معاہدہ جو تھا یہ امن کا معاہدہ تھا. اس میں بہت ساری باتیں ہوئی تھی، جنگ جو فوجی واپس بلانا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. کوشچن نمبر 63 کہتے کہ وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ اے پارٹ آف یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن. یونائٹڈ نیشن کے آرگنائزیشن جو ہیں یہ ٹوٹل 6 آرگنائزیشن ہے. اس کے 6 آرگنز. اکثر کوشچن آتا ہے کہ کون کون سی آرگنائزیشن ہے اس میں کریکٹ آپشن سی ہے، IMF، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ. اور یونائٹڈ نیشن کی آرگنائزیشن جنرل اسمبلی سیکورٹی، اور اس میں سیکورٹی کونسل جو ہے نا یہ سب سے پاورفل ہے. اکثر یہ بھی کوشچن آتا ہے کہ وچ آرگن آف یونائٹڈ نیشن از دا موسٹ پاورفل. سیکورٹی کونسل جو ہے یہ سب سے پاورفل ہے. کوشچن نمبر 64 ذرا دیکھیں. سم ممبر آف UNO enjoy veto power which is exercisable in Security Council. دیکھیں پاورفل آرگن ہے. اور یونائٹڈ نیشن کے ٹوٹل ممبرز کی تعداد 15 ہوتے ہیں. ایک تو وہ ممبرز ہوتے ہیں جس کو اس نے جوائن کیا ہے، وہ تو 193 ہے. لیکن یہاں پر جو ہوتے ہیں یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل، اس کے 15 ممبرز ہوتے ہیں، جس میں 10 پرماننٹ ہوتے ہیں اور 5 جو ہے وہ 10 نان پرماننٹ ہے. 10 نان پرماننٹ ہوتے ہیں اور 5 پرماننٹ ممبر ہے جس کے ویٹو پاورز ہیں. اور وہ پرماننٹ ممبر جو اس میں ایک شامل ہے چائنا ہے، فرانس ہے، رشیا، UK اور USA یہ ہے. اس طرح کوشچن نمبر 66 دیکھیں. ہاؤ مینی میجر آرگنس، یہاں پر یہ وہ آرگنس کی بات ہے. ڈز یونائٹڈ نیشن ہے. یونائٹڈ نیشن کی 6 میجر آرگنز ہے. وہ 6 میجر آرگن جو ہے وہ جنرل اسمبلی ہے، ایک یاد رکھیں، نمبر 1 جنرل اسمبلی ہے، اور دوسرے نمبر سیکورٹی کونسل ہے جو کہ سب سے پاورفل ہے، اور اکنامک اینڈ سوشل کونسل 3 نمبر پر ہے، اور 4 نمبر پر ٹرسٹی شپ کونسل ہے، ٹرسٹی شپ ہے. 5 نمبر پر ICJ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، اور 6 نمبر پر یونائٹڈ نیشن سیکریٹریٹ ہے. تو آئی تھنک دوستو ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، آج کے لیے اتنے 5 کوسچن کافی ہے. باقی انشاءاللہ تعالی کوشش کرتا ہوں کہ جلد ہی اس پیپر کو ہم کمپلیٹ کریں.
تو جن دوستوں کو ویڈیو پسند آ گئی سمجھ گئے تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.